नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत, सहाफ़त, अदालत और अस्करियत इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल से दो चार है कि जब मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा इमरान खान और मुस्तरद तरीन रहनुमा नवाज शरीफ दोनों ही जनरल आसिम मुनीर साहब को घर भेजना चाहते हैं, मगर दोनों के मौक़िफ़ में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इमरान खान जनरल आसिम मुनीर को पाकिस्तान के तमाम तर मसाइल का ज़िम्मेदार समझते हैं और बाकायदा तौर पर फ्रंट फुट पर आकर उनका नाम लेकर उन्हें ललकार रहे हैं। दूसरी जानिब नवाज शरीफ ब्लैकमेलिंग और साजिश के जरिए एक बार फिर इक़्तिदार तक पहुंचना चाहते हैं और जनरल आसिम मुनीर साहब के नोटिफिकेशन में डिले या इस किस्म के तासुर को मजीद प्रमोट करना, इस किस्म की खबरें मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स तक पहुंचाना कि आर्मी चीफ साहब रिटायर हो चुके हैं। मकसद इन तमाम तर चीज़ों का बारगेनिंग है कि नवाज शरीफ को एक बार फिर वजारत उज़्मा के ओहदे पर पहुंचाया जाए। फर्क साफ जाहिर है, इमरान खान साहब किसी किस्म की साजिश नहीं करते, खुलकर बात करते हैं, जबकि आज हम आपके सामने नवाज शरीफ साहब की साजिशों से, उनके मकरू किरदार से पर्दा उठाने जा रहे हैं। इंतहाई अहम तरीन, सनसनीखेज और खौफनाक इंकशाफात हैं, लेकिन इन तक पहुंचने के लिए, इनको समझने के लिए और इनसे अच्छे तरीके से सबक हासिल करने और मुस्तकबिल की सूरत हाल का जायजा लेने से पहले इमरान खान साहब का आज का यानी गुज़श्ता रात का इमरान खान साहब का जो बयान है, इमरान खान साहब की बहन से मुलाकात के बाद जो कि एक्स अकाउंट के ऊपर इमरान खान साहब की जानिब से पाकिस्तानी अवाम के सामने आया है, उसको देखना, सुनना, समझना, उसके मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लेना आज हद जरूरी है, ताकि आपको इस बात का अंदाजा हो चुके कि वो जो लोग ये कहते हैं कि इमरान खान साहब डील करना चाहते हैं या जनरल आसिम मुनीर साहब से बात करना चाहते हैं, उन्हें इस बात का अंदाजा हो कि असल में इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है क्या और आज इस मौके के ऊपर वो क्या बात कर रहे हैं, जब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट जनरल आसिम मुनीर साहब के नोटिफिकेशन के इंतजार में है। इमरान खान साहब ने क्या कहा, जरा गौर से सुनिए। इमरान खान साहब ने कहा, आसिम मुनीर एक जहनी मरीज है जिसकी इखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आइन और कानून मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हकूक अब महफूज नहीं। मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया है और शदीद तरीन जहनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैदे तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक इंसान से भी मुलाकात नहीं हुई और बैरूनी दुनिया से बिल्कुल बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी बुनियादी जरूरियात भी खत्म कर दी गई हैं। हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरे सियासी साथियों से मुलाकात पर पाबंदी लगाई गई, फिर वकला और अहले खाना से मुलाकात भी बंद कर दी गई है। इंसानी हकूक का कोई भी चार्टर उठाकर देख लें, ज़हनी तशद्दुद भी टार्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से भी ज्यादा संगीन अमल समझा जाता है। मेरी हमशीरा नौरीन नियाजी को सड़क पर घसीटा गया सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज हक मांग रही थी। यह सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। उसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुजुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गर्ज से जेल में डाला हुआ है। मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ है। उनके बच्चों से भी उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है। इन तमाम मसालों से इस शख्स की जहनी सतह का अंदाजा होता है। कैद तन्हाई काटना इंतहाई तकलीफ दे अमल है, लेकिन मैं ये सिर्फ अपनी कौम की खातिर बर्दाश्त कर रहा हूं। जब तक कौम खुद गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ती, पाकिस्तान पर मुसल्लत माफिया से ऐसे ही इसी तरह इस्तेसाल करते रहेंगे। एक्सटेंशन माफिया, लैंड माफिया, चीनी माफिया, मैंडेट चोर माफिया हर एक इस कौम को तब तक गुलाम बनाकर रखेगा जब तक ये कौम खुद उठ खड़ी नहीं होती। आप आज इनके गुलाम हैं, आपकी नस्लें इनकी नस्लों की गुलाम होगी। अगर इस चक्कर को तोड़ना है तो कौम को खुद गुलामी की जंजीरें तोड़कर हकीकी आजादी के लिए खड़े होना होगा। विकेट के दोनों जानिब खेलने वालों की मेरी पार्टी में कोई जगह नहीं है। ऐसे लोग तहरीक इंसाफ के मीर सादिक और मीर जाफर हैं। एनडीयू वर्कशॉप में तहरीक इंसाफ के लोगों की शिरकत शर्मनाक है। एक जानिब हम लोग हर किस्म की सख्तियां बर्दाश्त कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब जब हमारे ही लोग हम पर जुल्म ढाने वालों से समाजी ताल्लुकात बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो मुझे इंतहाई तकलीफ होती है। मैं हमेशा कहता आया हूं, अपने ही लोगों पर ड्रोन अटैक्स और मिलिट्री ऑपरेशन से दहशतगर्दी मजीद बढ़ती है। आसिम मुनीर की पॉलिसियां इस मुल्क के लिए तबाहकुन हैं। इसी की पॉलिसी की बदौलत आज मुल्क में दहशतगर्दी का नासूर है जो कि बेकाबू हो चुका, जिस पर मुझे इंतहाई दुख है। इसको अपने मुल्क के मफादात की रत्ती बराबर भी परवाह नहीं है। ये जो कुछ कर रहा है महज मगरबी दुनिया की खुशनूदी के लिए कर रहा है। अफगानिस्तान के साथ आग को जानबूझकर भड़काया, इसका मकसद है कि इसे इंटरनेशनली मुजाहिद समझा जाए। उसने पहले अफगानों को धमकाया, फिर मुहाजिरीन को मुल्क से धक्के देकर बाहर निकाला, इन पर ड्रोन हमले किए जिसके असरात पाकिस्तान में दहशतगर्दी बढ़ने की सूरत में आए। इस शख्स ने अपने जाती मफाद के लिए मुल्क को दहशतगर्दी की भीड़ चढ़ा दिया है। सुहेल आफरीदी काबिल तारीफ है क्योंकि जबर के इस माहौल में वो मुफाहमत की बजाय मुजाहमत को तरजीह दे रहा है। सुहेल आफरीदी को पैगाम देता हूं कि वो फ्रंट फुट पर आकर खेलता रहे। इस मुल्क में कोई आइन और कानून नहीं है। कानून सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए हरकत में आता है, वरना हर कोई इससे मुबर्रा है।
سہیل آفریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھنے میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ گورنر راج کی دھمکیاں لگانے والے کل کی بجائے آج لگا لیں اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں، وہ جمہوریت پسند اور اصول پرست لوگ ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ میں تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کریں تاکہ ان کا اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ یعنی پاکستان کی جانب سے دی جائے، تمام تحریک انصاف اس پر عمل کرے۔ اڈیالہ جیل میں ناحق قید سابق وزیر اعظم عمران خان تقریباً 1 ماہ کے قید تنہائی کے بعد جب انہوں نے اپنی بہن سے ملاقات کی تو اس وقت یہ پیغام انہوں نے پاکستانی عوام کے نام بھیجا ہے۔ اب اس پیغام کو سمجھنے کے لیے عمران خان کا موقف کیا ہے؟ عمران خان کسی قسم کی سازش میں ملوث نہیں، کسی قسم کی مرافقت میں ملوث نہیں، کھل کر بات کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ہم آپ کے سامنے نواز شریف کا سازشی اور انتہائی مکروہ کردار ان کے چہرے سے نقاب اتارنے جا رہے ہیں۔ ذرا غور سے سنیے۔ نواز شریف کی جانب سے آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے عہدے پر مستقل کرنے سے قبل ہی آرمی چیف پر حکومت کی جانب سے انہیں اپنے عہدے سے برطرف کرنے کا منصوبہ فاش ہو گیا تھا۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق نواز شریف کی جانب سے آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے عہدے پر مستقل کرنے اور ان کی مدت ملازمت میں توسیع کرنے سے قبل نواز شریف آرمی چیف کو برطرف کرنے کی سازش تیار کر چکے تھے، لیکن آرمی چیف کو اطلاع مل جانے پر نواز شریف اپنے منصوبے پر رد و بدل پر مجبور ہو گئے۔ ایک غیر رسمی خفیہ اجلاس میں نواز شریف نے اپنے چند قریبی لوگوں کو ایک منصوبہ پیش کیا جس کے تحت ایک لیفٹیننٹ جنرل کو فل جنرل کے عہدے پر ترقی دے کر آرمی چیف کی جگہ سپہ سالار بنایا جانا تھا اور آرمی چیف کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے چیئرمین کے عہدے پر مقرر کیا جانا تھا۔ ذرائع کے مطابق اس اجلاس کے چند دن بعد نواز شریف نے GHQ کا دورہ کیا اور آرمی چیف سے ملاقات کی۔ آرمی چیف نے نواز شریف کو مشورہ دیا کہ حکومت کو ایسے کسی بھی اقدام سے گریز کرنا چاہیے جو پاک فوج کی یکجہتی کو متاثر کرے۔ نواز شریف نے جواب میں کہا، حکومت کا اس طرح کا کوئی ارادہ نہیں ہے اور آپ کو غلط اطلاعات فراہم کی گئی ہیں۔ آرمی چیف نے قریب موجود ایک فوجی آفیسر کو اشارہ کیا تو چند ہی لمحوں بعد ٹیپ ریکارڈر پر ایک کیسٹ چلنے لگی اور کمرے میں اس غیر رسمی خفیہ اجلاس کی کارروائی کی گفتگو سنائی دینے لگی۔ اپنی اور اپنے ساتھیوں کی ٹیپ سن کر نواز شریف پر سکتہ طاری ہو گیا۔ جو ان کے ساتھ کچھ اہم ترین ارکان اور وزراء موجود تھے ان کے رنگ بھی پیلے پڑ گئے اور کیسٹ ختم ہونے کے چند لمحوں کے توقف کے بعد نواز شریف نے آرمی چیف کو کہا کہ آج سے اس منصوبے کو ختم سمجھیے، ہم آپ کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے چیئرمین کے عہدے پر بھی پکا کر رہے ہیں اور آپ کی بطور آرمی چیف مدت ملازمت میں بھی توسیع کر رہے ہیں۔ یعنی آرمی چیف بھی اور تینوں مسلح افواج کے سربراہ بھی، آپ کے پاس دونوں عہدے ہوں گے۔ اگلے ہی دن پھر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد نواز شریف نے ایک نئی سازش تیار کی اور آرمی چیف کو فوج میں تنہا کرنے کی کوششیں شروع کر دیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے مختلف کور کمانڈر سے رابطے کیے اور انہیں مختلف تعیناتیوں کی آفرز کی، جن میں راولپنڈی کے کور کمانڈر، لاہور کے کور کمانڈر، پشاور کے کور کمانڈر اور کوئٹہ کے کور کمانڈر شامل تھے۔ اور بعد میں جب فوج کو آرمی چیف صاحب کو پتا چلا، کور کمانڈر کوئٹہ نے جو بریفنگ دی تھی نواز شریف صاحب کو، اس پر کور کمانڈر کوئٹہ کی طلبی ہوئی۔ بعد میں کور کمانڈر کوئٹہ سے استعفیٰ بھی لے لیا گیا۔ یوں ہی معاملات آگے بڑھتے رہے۔ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں آرمی چیف کی صدارت میں کور کمانڈرز کا اجلاس ہوا جس میں نواز شریف کے تمام تر اقدامات کا تفصیل سے جائزہ لیا گیا اور باخبر حلقوں کے مطابق فوج نے نواز شریف کے اقدامات کے خلاف رد عمل کا پروگرام مرتب کر لیا کہ اگر نواز شریف کی جانب سے یہ کیا گیا تو جواب میں یوں کیا جائے گا۔ پھر وقت آ گیا، نواز شریف نے آرمی چیف کی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے لیے آخری وار کرنے کا فیصلہ کیا۔ بظاہر آرمی چیف کے دونوں عہدوں کا نوٹیفیکیشن کر کے انہیں خوش کر دیا گیا اور پھر اکتوبر کے دوسرے ہفتے میں آرمی چیف کو ایک سرکاری دورے پر بھیجا گیا۔ نواز شریف موقع کی تلاش میں تھے۔ آرمی چیف کی غیر موجودگی میں انہیں عہدے سے برطرف کر کے ان کی جگہ ایک نیا آرمی چیف مقرر کرنے کا اعلان کر کے PTV پر خبر چلوا دی گئی، مگر فوج اپنے آرمی چیف کے بغیر بھی رد عمل کے لیے تیار تھی۔
آرمی چیف کا طیارہ فضا میں تھا کہ کور کمانڈرز نے نواز شریف کی حکومت ختم کر دی، انہیں گرفتار کر لیا گیا اور 12 اکتوبر 1999 کو آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے اقتدار سنبھال لیا۔ یہ تمام تر تفصیلات 25 برس پرانی آپ کے سامنے رکھنے کا ایک مقصد ہے۔ جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں، جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب یہ 25 سال پرانی تفصیلات اب پاکستانی عوام کے سامنے کیوں رکھی جا رہی ہیں، شاید انہیں کچھ